अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं लेकर आ चुकी हूँ बहुत ही धमाकेदार 60 एपिसोड। आज के एपिसोड में सब कुछ ठीक होने वाला है, ठीक है? और आज के एपिसोड में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो काफ़ी वॉल टाइप हैं, मतलब रोमांस में नहीं, कुछ और चीज़ें हैं जो काफ़ी आप शायद पहली बार पढ़ेंगे, तो कुछ डिफरेंट चीज़ें हैं। काफ़ी सर्च वाली एपिसोड थी ये, तो बहुत टाइम लगा इस पे। तो यकीनन आपको पसंद आएगी, लेट भी इसीलिए एपिसोड हुई है। तो मज़ीद आपके सब्र का इम्तिहान ना लेते हुए मैं आपको लेकर चलती हूँ। बहुत ही रोमांटिक भी होगी क्योंकि सारिम और फातिमा का सीन भी है, और बहुत ही स्पेशल नामा का कि बहादुरी वाले और पागलपन के सीन भी हैं, तो आप लोग बहुत शॉक होने वाले हैं। तो अल मुख्तसिर बहुत ही क्रेज़ी एपिसोड है। तो जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड 60, नावल रूह अदा बाय असमरवा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। क्लोरोफार्म के असर से होते सर के दर्द के सबब वो जब जागी तो जैसे कराहती महसूस हुई, मगर जब अपने दोनों हाथ सर पर रखे, नामा ने आंखें खोली तो खुद को एक सीधा सी जगह पाया। ये कोई पुरानी बंद केमिकल लैब थी जिसमें हर तरफ कबाड़ और धूल थी। जबकि खुद को स्ट्रेचर पर महसूस करे, नामा जल्दी से घबरा कर उठ बैठी, पर नीचे उतरकर इससे पहले उठती पैर में बंधी लोहे की जंजीर के सबब वो वापस से सिंगल बेड पर जा बैठी। पैर छुड़वाना चाहा पर वो एंकल के गिर्द बंधी चूड़ी के साथ जंजीर बुरी तरह स्टक थी। नामा ने अपने सर को हाथों में जकड़ा, जैसे याद करने की कोशिश कर रही हो कि उसके साथ क्या हुआ। मैं यहाँ कैसे पहुंची? मैं मार्ट गई थी, पार्किंग में गाड़ी रोकी, फिर किसी ने मेरे मुंह और नाक पर कुछ रखा। ओ मेरे खुदा! नामा के सर में भयानक दर्द उठा, जबकि इसने दरवाजे की आहट पर जल्दी से गर्दन उठाई, तो एक स्टिक की मदद से अंदर आते वजूद को इस नीम अंधेरे में जरा सा गौर पर वो पहचान गई। वो कोई और नहीं, जिमी था। हो जाग गई नामा। वो अंदर आता, वो लाठी दीवार से टिकाए जरा लड़खड़ाता हुआ नामा तक आया, तो नामा ने हल्क से थूक निकलते खुश गला तर करते जिमी का लड़खड़ाना देखा। तो तुम क्यों लाए यहाँ, और क्या हुआ है, लड़खड़ा क्यों रहे हो? नामा ने डरते हुए पूछा, तो जिमी वैश्याना हंसा। तुम्हें क्या लगा तुम मेरा भरता बनवाओगी और मुझे पता नहीं चलेगा? नुआदा दुकान की ट्रेनिंग में रहा हूँ, बाइक राइडर ही नहीं, एक अच्छा जासूस भी हूँ। तुम्हें लगा तुम मुझे पिटवा कर डरा दोगी और मैं नुआदा दुकान और तुम्हारी जान छोड़कर सारी उम्र हॉस्पिटल के बिस्तर पर पड़ा कर आहता रहूंगा? नो लेडी, तुमसे तो थप्पड़ का हिसाब भी बाकी था। अब तो तुमने मुझे थोड़ा लंगड़ा भी कर दिया है, तो अब तो बदला इंतकाम में बदल गया। नामा ने उसको देखते डरने के साथ अपना पैर भी मुसलसल इस जंजीर की गिरफ्त से निकालने की कोशिश की। जब जिमी मजीद इसके करीब हुए, चेहरे के करीब झुका, चेहरे के नजदीक झुका। मैंने तुम्हें तुम्हारे किए की सजा दी थी, कोई नाइंसाफी नहीं की। तुमने मुझे सीधा साधा ड्राइवर समझकर पहले भी अपना नुकसान करवाया है, इसलिए मैं तुम्हें वार्न कर रही हूँ कि बाज आ जाओ, दूर हटो मुझसे, नाली के कीड़े। वो सख्त गुस्से से फंकारी, तो जिम्मी पागलाना अंदाज में नामा की जुर्रत पर हंसा। ये लंगड़ा जिमी तुम्हें किडनैप कर चुका है, तब भी तुम वार्न करोगी? मैं तुम्हारे साथ क्या क्या कर सकता हूँ, लिस्ट गिनवाऊं? नामा ने उसके मुंह से छूटती बदबू पर बड़ी मुश्किल से खुद पर काबू किया और पूरी कुवत से अपना सर जिमी के नाक पर दे मारा, जिससे वो कराहता हुआ 2 कदम पीछे हटा। पर दर्द नामा को भी हुआ, पर वो जब्र कर गई। जिमी के नाक से खून निकल चुका था, जिन बूंदों को इसने बेदर्दी से रगड़े साफ किया। तुम मेरे साथ कुछ करने का सोचो, तुम्हारा दिमाग इस तेजाब में डाल दूंगी। खोलो मुझे और मकसद बताओ, किस लिए किडनैप किया है मुझे? नामा ने जरा पास ही लो क्वालिटी के तेजाब की बड़ी बकेट, जिसमें काफी गर्दो धूल की तह जमी थी, की तरफ इशारा करते एक बार फिर इस मनहूस की तरफ फंकारते देखा। अच्छा मकसद सुनना है, साफ है, निकल जाओ नूसर की जिंदगी से, वरना मार दूंगा तुम्हें, थप्पड़ और तशद्दुद दोनों माफ कर दूंगा। जिमी ने करीब आते अपनी डिमांड फिर दोहराई, जिस पर इस बार नामा हंसी। तुम क्या करोगे मेरे उनकी जिंदगी से निकलने के बाद? नामा ने इसी जहरहन मुस्कुराहट समेत पूछा। उनसे शादी?
जिमी ने कमीनगी से बताया तो नामा के जिस्म का सारा लहू जैसे सुलग सा गया, पर वो अपने प्लान के लिए तहम्मुल थामे रही। शादी तो कर लोगे, फिर आगे? वो इतने सुकून में लगी कि जिमी को खौफ व हिरास घेरने लगा। फिर तुम्हें क्यों बताऊं? इट्स आवर पर्सनल मैटर। जिमी के चेहरे पर साफ खौफ दर्ज देखे नामा ने गहरा सांस खींचा और उठकर संभलती खड़ी हुई। बच्चा पैदा कर लोगे? नामा के स्पॉट सवाल पर जिमी के चेहरे का रंग उड़ा। ये नामुमकिन नहीं। अब तुम तो जान छोड़ो उनकी। सरोगेसी के थ्रू दो मर्द भी बाप बन सकते हैं एक बच्चे के। तुम न्यूज नहीं पढ़ती? जिमी की बात सुने नामा इस पर हंसी। इसके लिए भी तुम्हें एक औरत की कोख दरकार होगी ना, सरोगेस वुमेन की। बिना औरत की मदद के बच्चा पैदा कर सकते हो? नामा के सवाल जिमी की हवा टाइट कर रहे थे। उसके चेहरे पर साफ साफ खौफ जमा दिखाई दे रहा था कि कुदरत के खिलाफ है। वो दबा सा मिनमिनाया ही कि नामा ने पूरी कुव्वत से उसके मुंह पर पहले से दुगने जोर का थप्पड़ मारा। तुम्हारी पैदाइश पर लानत। तुम जैसे लोग पैदा होते ही मौत डिजर्व करते हो। कैसा गंद दिमाग में है तुम लोगों का। कैसा गंदा दिमाग है तुम लोगों का। कुदरत के खिलाफ जाओगे तो क्या खुश रहोगे? रूह को पाना चाहते हो जो तुम जैसी गलाजत पर थूकना भी पसंद ना करे। जैसे तुम्हारा बच्चा पैदा करना खिलाफ कुदरत है, वैसे मेरा रूह की जिंदगी से निकलना नामुमकिन। और ऊपर से तुमने मुझे किडनैप करने की हिम्मत की जिमी। नामा ने एक और थप्पड़ दुगनी शिद्दत से मारा, जैसे इस लम्हे उसके अंदर जिनज़ादी किसी कुव्वत भर गई हो। जबकि इस थप्पड़ पर वो लड़खड़ाते गिरा और दोनों हाथ इस पुरानी तेजाब की बकेट में जा डूबे। भले वो तेजाब अपनी असल तेजी खो चुका हो, पर जिमी के मुंह से एक बार तो दिल हराश चीख निकली जब इसने अपने हाथ इस बकेट से निकाले। स्किन जली ना थी, पर झुलसी लग रही थी। और वह सुर्ख आंखें लिए से देखती उसकी चीखों पर अपने कान पर हाथ रख गई। साइको औरत, ये क्या किया तुमने? मैं तुम्हें मार दूंगा नामा। वो अपने हाथों की तकलीफ के सबब सुर्ख भीगती तड़पती आंखों से इस पर चिल्लाया, पर नामा ने कोई रिस्पॉन्स ना दिया। बस हाथ कानों से हटाए, जिसे नफरत से देखता अपने हाथों पर फूंके मारता दरवाजे को लात मारे बिपरे सांड सा बाहर निकल गया। पहले मरहम पट्टी करवाता तब नामा को मार पाता। जबकि वो वापस इस सिंगल बेड मैट्रेस पर गिरने के अंदाज में बैठे गहरे गहरे सांस लेने लगी। उसका पूरा वजूद कांप रहा था। फिर नामा ने अपने पेट पर हाथ रखे जैसे रुकती सांस बहाल की, पर वो शदीद खौफजदा थी। उसकी सांस अटक रही थी और पूरा वजूद लर्जिश में था। और वो अपने पैर को बार बार खींचकर बेहद जख्मी भी कर चुकी थी। इम्ताब ने साबिर मरवान से जो कुछ उगलवाया उसके मुताबिक तो अरहम पर शक करना बनता था, और साबिर से ही इम्ताब ने अरहम के तमाम खुफिया ठिकानों को भी उगलवाया और हर जगह लोग रवाना किए। जबकि इस बीच किरण को कोई कोरियर मौसूल हुआ था, जिसे लिए वो अंदर आई तो इस पर उसका और इम्ताब का नाम लिखा था। इस कोरियर पैक में क्या था ये तो इल्म ना हुआ, पर किरण इसे खोलने के बाद अपनी जगह पथरा चुकी थी। उसकी आंखों में वाजिया सुर्खी देखी जा सकती थी, जो जल्द आंसुओं में बदल गई। वहीं दूसरी तरफ सुबह से रात हो चुकी थी। सालिम की सर्जरी तो कामयाब हो गई, पर वो रात तक क्रिटिकल सिचुएशन में रहा। नामा की गुमशुदगी के सबब फिरोज सुल्तान की तबीयत भी बिगड़ चुकी थी। हमायल उनके साथ था, जबकि मानिया तो दिशा को संभालने में हलकान थी। और फिर फाइनली इन सबकी तकलीफ में कुछ कमी होने का वक्त आया और डॉक्टर एक मुस्बत खबर लिए बाहर आए। जबकि नूह को मौत में नामा की ना मिलने पर एक तसल्ली ये मिली कि अरहम के खुफिया ठिकानों की जांच हो रही थी। तभी वो सारिम की खबर मिलते ही हिल साहब को लिए निकल गया, क्योंकि इस पर इस दर्दनाक कैफियत में भी कुछ फर्ज आए थे। फातिमा गुल कौन है? वो बच्चा अब खतरे से कदरे बाहर है, पर वो फातिमा गुल को बुला रहा है। क्या आप जानते हैं उसे? अगर तो वो आ जाती है वेल एंड गुड, बाकी आप अब मिल सकते हैं, लेकिन ज्यादा बात करने से गुरेज करें अभी भी। वो डेंजर में है, ऑक्सीजन मास्क लगा हुआ। डॉक्टर की बात सुने हर कोई शौक हुआ, जबकि अमाइल जल्दी से आगे बढ़ा। मैं जानता हूँ, मैं बुलवाता हूँ। क्या सालिम सच में ठीक है? अमाइल ने तस्दीक सी चाही, जिस पर डॉक्टर का मुस्बत इशारा सबकी ढारस बना। जबकि अमाइल ने इम्ताब को कॉल करे जब फातिमा गुल की डिमांड की, तो इम्ताब ने फातिमा गुल को अपने ही किसी बंदे को भेजकर हॉस्पिटल ड्रॉप करवा दिया, क्योंकि खुद वो नूह की भारी सांसों को आसान करने के सफर पर निकला और हम को तलाश रहा था। और इस बीच किरण की बार बार आती कॉल्स भी काट रहा था। और न जाने इस पार्सल पैक में क्या था।
کہ وہ شانت اور ہنسمکھ سی لاپرواہ لڑکی بچوں سا روئے جا رہی تھی۔ اس نے نو کو بھی کالز کی پر نو کو ابھی اس کی کالز لینا ضروری نہ لگا۔ 15 منٹ تک فاطمہ گل ہاسپٹل پہنچ چکی تھی۔ سبھی حیران تھے کہ آخر یہ کون ہے جسے سارے میں اس حالت میں یاد کر رہا ہے۔ یہ تو سب نامہ کے لیے پریشان تھے، تبھی اتنی توجہ نہ دی گئی۔ فاطمہ کو جب یہ بتایا گیا کہ نیم بے ہوشی میں وہ اسے پکارا، ہاں یہ کوئی عام بات نہ تھی۔ وہ بھی کسی کا ہوش نہ رکھتی سب سے پہلے سالم سے ملنے روم میں پہنچی تو اب اس کا آکسیجن ماسک اتر چکا تھا۔ میری وجہ سے ہوا سب۔ وہ روم میں انٹر ہوئی تو نرس سالم کے پاس سے ہٹتی فاطمہ کے ساتھ سے گزرتی باہر نکل گئی، جبکہ فاطمہ گل اپنے لاکھ آنسو سنبھال رہی تھی، پر ممکن نہ تھا۔ وہ اس کے پاس آئی جو شرٹ لیس تھا، جبکہ اس کے سینے پر بندھی بہت سی پٹی اس کے بھیانک زخم سے نکلے خون کو عیاں کرتی اور خوفناک و دردناک لگ رہی تھی۔ وہ پاس بیٹھی تو فاطمہ کی گالوں پر کئی مزید آنسو ٹپکنے لگے۔ وہ آہستگی سے اس کے کندھے پر سر رکھتی اپنا ہاتھ اس کی پٹی پر پھیرے سسکی، زندگی نے سب چھین لیا مجھ سے، میری ہر خوشی، سب چلا گیا۔ میں نے جانے دیا پر میں تمہیں کہیں جانے نہیں دوں گی سارے۔ تم ٹھہر جاؤ نا، میں تمہارا جانا نہیں دیکھ سکتی۔ میں تمہیں اپنا دیکھنا چاہتی ہوں مکمل خوشی کیسی ہوتی ہے جو تم میری بن گئے ہو بس چند لمحوں میں ہی۔ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتی بہت سے گوشی میں ڈھلتی آواز کے سنگ بولی۔ جب اسے سارم کا ساتھ محسوس ہوا تو وہ جلدی سے اٹھی اور دم ساتھے اسے جاگتا دیکھنے لگی، جس نے اپنی درد کرتی آنکھیں کھولتے ہی سب سے پہلے فاطمہ کو دیکھ کر اسمائل دی۔ وہ اور حزن بھرا روئی۔ رو کیوں رہی ہے فاطمہ گل؟ میں مرا تو نہیں ہو یار؟ وہ کسی کی جان پر بنا تھا پر اٹکیلیاں کرنے سے باز نہ آ رہا تھا۔ سانس مدھم تھی اور آنکھیں بے حد درد میں۔ ڈاکٹر نے کہا تمہارا ہارٹ اور سٹمک بری طرح بلڈ سے متاثر ہوا۔ رونا تو آئے گا ہی سارم۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے بیٹھی قدرے سرگوشی میں بولتی مزید آنسو بہاتی سارم کو بہت خوبصورت لگی۔ بکواس کرتے ہیں یہ ڈاکٹر، میرا ہارٹ اور سٹمک آپ پر اٹکا ہوا ہے، تبھی کام کرنا چھوڑنے کے چکر میں ہے۔ سارم کی آواز مسکرانے سے اور بھاری ہوئی پر اس کے مسکرانے نے فاطمہ کے آنسوؤں میں سکوت لایا۔ تو کیسے ٹھیک ہوں گے دونوں؟ وہ آنسو پہنچتے بھی روحانسی ہی لگی، جیسے سب کچھ کر دے گی اس کے لیے۔ دل کی شفا کے لیے آپ کی محبت چاہیے اور سٹمک کے لیے آپ کی ایک کس وہ والی۔ سالم کے شوق مطالبے پر وہ نہ صرف اس کا ہاتھ گھبرا کر چھوڑ گئی بلکہ پاس سے اٹھتی جلدی سے دروازے کی طرف بڑھی۔ اب تم آرام کرو، میں بس تمہاری خیریت پوچھنے آئی، اب جا رہی ہوں، خیال رکھنا پلیز اپنا۔ وہ جلدی سے تاکیدیں کرنے لگی۔ دل نہ چاہا جائے پر سارم کی نظروں نے مجبور کیا تھا۔ تھوڑی سی میری ہو جائیں یا مجھے اپنا کر لیں، میرا اچھے سے خیال اب آپ کے ہاتھ میں ہے یار۔ وہ جو پہلے ہی جانے پر رضامند نہ تھی، ایسے تقاضے پر تو قدموں نے اور دل نے بھی فاطمہ گل سے بغاوت کر لی۔ آ جائیں یار تھوڑی دیر اور تیمارداری کر لیں اس بیمار کی۔ فاطمہ کو اور سشو پنج کی اسی کیفیت میں دیکھے وہ اپنا ہاتھ پھر اس کی طرف بڑھا گیا اور فاطمہ دھیرے سے انہی قدموں پر واپس آئے، ذرا فاصلے پر رک گئی جو مدھم ساتھ تکیوں سے سر دیکھے مسکرا رہا تھا۔ میں نے تم جیسی چیز ان 22 سالوں کہیں نہیں دیکھی۔ وہ روحانسی ہوئی جبکہ سارم سنتے ہی مسکرایا، کیونکہ ابھی آپ کا بچپن چل رہا تھا۔ یہ چیز عشق معشوقی والی ہے۔ مجھے اپنی بہنوں کو آپ کے بارے بتا کر سرپرائز دینا ہے، صبر نہیں ہو رہا۔ وہ سمجھ گئی تھی اس کی نظروں سے پر دانستان جان بنے گوری۔ اور کیا بتاؤ گی تم ایسا ان کو میرے بارے جو سرپرائزنگ ہوگا؟ وہ آئی بروج کا ہے گوری، یہی کہ ہم شادی کریں گے جلد۔ وہ دان دکھائے اس قدر آرام سے بولا کہ فاطمہ کے چہرے کے رنگ سے اڑے۔ آنکھیں تو سارم کی اس خوبصورت خوشی سے بری مسکراہٹ پر اٹک کر رہ گئی۔ تم جذباتی قسم کے اچھے ہو، سدھر جاؤ۔ پہلے بھی جذبات میں آ کر تم نے ماما کے لیے جو بنا کسی کو اعتماد میں لیے قدم اٹھایا، اس کی اذیت جھیل رہے ہو کب سے۔ میرے معاملے میں بھی وہی سب، بس تم نے مدد مانگی اور میں نے کر دی تھی، اب ختم کر دیتے ہیں سارم۔
وہ اس کی ہر بات سنے، آخری جملے پر کہہ کر جاتی، فاطمہ کا جیسے ہاتھ پکڑے روک گیا۔ ایک دم اٹھنے کے سبب سے جو درد ہوا اس پر اس کے کراہنے نے فاطمہ کو پکڑ کر رکنے کے مقابلے میں زیادہ مجبور کیا۔ وہ بے اختیار پاس بیٹھی تو وہ کراہنا بھولتا فاطمہ کی آنکھوں میں تیرتی پریشانی دیکھ کر کراہتے انداز میں ہی مسکرایا، پر فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو اٹکے تھے، گالوں پر اترنے کے لیے بے قرار تھے۔ میرا بچپن بہت تکلیف دہ تھا۔ میں نے ہر وہ برا کام کر رکھا ہے جو ممکن ہو سکتا ہو۔ سپوائل کر دیا بچپن، کچھ میری محرومیوں نے، کچھ میری حرکتوں نے، پر میں اپنی جوانی اور بڑھاپا سنوارنا چاہتا ہوں۔ جانتا ہوں یہ ایک 19-20 سال کے لڑکی کے منہ سے بہت ہی بچکانا لگ رہا ہے، لیکن آپ نہیں جانتی فاطمہ، میری زندگی کا یہ 19واں سال مجھے اچانک بہت بڑا بنا کر جا رہا ہے۔ آپ تو خوش ہوں کہ آپ کو یہ لڑکا کافی سدھرا ہوا مل رہا ہے۔ یار آپ اپنی اپنی لگی پہلی نظر سے ہی، میں کیا کروں؟ قسم اٹھوا لیں یا میری بہنوں، ڈیڈ یا بابا سے پوچھ لیں، آج تک مجھ سے سرزد برائیوں میں لڑکی کا کوئی چکر نہیں تھا سوائے ان کے مجرے کو ایک بار دیکھنے کے۔ فاطمہ نے سب نم آنکھوں سے سنا اور غصے سے دیکھنے لگی۔ مجرا؟ تمہیں شرم نہ آئی یہ کرتے؟ وہ ڈانٹتی بھی بہت پیار سے تھی۔ میں ڈرنک تھا، ڈرنک ہو کر شرم بھی مر جاتی ہے۔ کہا نا میں نے خود کو برباد کرنے میں کسر نہیں چھوڑی۔ اگر آپ مجھے سب ختم کیے چھوڑ جاتی ہیں تو میں پھر سے گندی حرکتیں شروع کر دوں گا، باقی وہ رہا راستہ آپ کی مرضی۔ سالم نے حتمی فیصلہ کرے بات ہی ختم کر دی، جبکہ فاطمہ کی آنکھیں نمی کی پرت سے آزاد ہو گئی تو ان کے حصار میں مسکراتے لمس جگڑے محسوس ہوئے۔ جب تک اس بلٹ کا زخم اثر اور نشان چلا نہ جائے پرپوز کرنے کے بارے مت سوچنا، اب آرام کرو۔ فاطمہ نے نظریں سی جھکاتے کہا اور اس سے پہلے اٹھتی وہ پھر بازو دبوچے روک گیا۔ اس پر تو بہت وقت لگ جائے گا فاطمہ۔ وہ بے قرار ہوا، سراسر رد کرنے لگا۔ سو وٹ، ہماری کون سا عمر نکل رہی؟ وہ ذرا بڑی ہونے کا فائدہ اٹھائے گھڑی گھڑی ڈانٹ رہی تھی۔ دین کس می ناؤ۔ وہ اس وقت فاطمہ کو پاگل ہی لگا جب اسے پکڑے خود پر جھکایا۔ وہ بوکھلائی، ایسے کس نہیں کرتے، اللہ ناراض ہو جائیں گے۔ کیا پتہ یہ سب تمہیں بھی کس کی ہی سزا ملی ہو۔ تمہیں کسی نے بتایا نہیں نامحرم کو چھونے اور دیکھنے میں بھی گناہ ہے؟ وہ اس کی گرفت سے نکلتی واپس ٹھیک سے بیٹھی تو سارم نے ہاتھ بڑھا کر فاطمہ گل کی گول کھینچی۔ ایسا سب مجھے کسی نے نہیں بتایا، نہ میں نے کبھی ایسی خواہش محسوس کی کسی لڑکی کے لیے۔ ایون میرے ساتھ بہت ہاٹ لڑکیاں پڑتی ہیں جو مجھ پر کرش بھی رکھتی ہیں میری خوبصورتی اور لاپرواہی کی وجہ سے۔ آپ کیوٹ ہے نا تبھی۔ I'm sorry آپ کو فضول کی ڈیمانڈ سے پریشان کرنے کے لیے۔ وہ ہنوز فاطمہ کی ملائم گال چھوئے ہی بولا، پر نہ چاہتے ہوئے بھی فاطمہ کو اچھا لگ رہا تھا اور اس پر اس نے خود کی سرزنش بھی کرنی چاہی۔ ٹھیک ہو جاؤ بس تم۔ امتاب احمد کے ہاسپٹل گارڈز نے شکایت لگاتی تھی انہیں کہ میں نے تمہارے ساتھ مس دیشا کو لے جانے میں مدد کی۔ سالم نے پریشانی سے فاطمہ کا ہاتھ پکڑا۔ واٹ؟ پھر پریشان تو نہیں کیا اس بندے نے؟ وہ فاطمہ کی مسکراہٹ کا سبب بنا، اتنی فکر لٹائے نہیں، بس تفتیش کی اور چھوڑ دیا۔ وہ نظریں جھکا گئی تو سالم نے اس کی ٹھوڑی پکڑے چہرہ اوپر اٹھایا۔ ہاتھ تو نہیں لگایا یا کسی سے ٹارچر تو نہیں کروایا تفتیش کے بیچ؟ بتاؤ ایسا کیا ہے تو اس کی گردن توڑوں۔ مجھے بھی بہت تنگ کرتا تھا وہ کمینہ۔ سالم کی اس جنونی جھلک سے فاطمہ کا رواں رواں لرزا، فوراً نفی میں گردن گھما گئی۔ نہیں نہیں، انہوں نے بیٹی کی طرح ٹریٹ کیا، بہت سویٹ تھے۔ مجھے چپ بھی کروایا کہ کوئی FIR نہیں کاٹ رہا۔ سالم نے متاثر ہوتے اسمائل دی۔ واہ، اس بندے کے جن بس مجھے دیکھ کر جاگتے تھے۔ ہاں، ایک نمبر کا شکایتی ٹٹو تھا۔ میں یہاں کچھ غلط کرتا وہاں میری شکایت بھائی سے کر دیتا تھا۔ زندگی عذاب کر دی تھی اس نے میری، پر میرے سدھرنے کا فائدہ ہوا، اس منحوس سے تو جان چھوٹی۔ سالم یہ سب کہتا بہت مستی موڈ میں تھا، جبکہ وہ اسی پر خوش تھی۔ وہ پہلے جیسا ہوا نہ صحیح محسوس ہو رہا تھا۔ وہ اتنے درد کے باوجود اس سے باتیں کر رہا تھا۔ ابھی اسے کوئی یاد نہ تھا۔ تمہاری ماما کی 2 دن بعد فائنل ہیئرنگ ہے، میں نے سنا انہیں بات کرتے، کیا پتہ سزا ہو جائے۔ تم پریشان مت ہونا، مشکل وقت جلد کٹ جائے گا، تم مجھ سے کچھ بھی شیئر کر لینا۔
दिल भारी मत होने देना। वो संजीदगी से फातिमा को देखते अपना हाथ फैला गया तो फातिमा ने अपना हाथ बिला झिझक उसकी हथेली में रख दिया। सारिम ने फौरन दबाया। या फिर आप हर पेशेंट को देती हैं? वो अब भी उसकी आंखों में झांकता संजीदा था। नहीं, बस तुम्हारे लिए। वो भी संजीदा मगर खुश लग रही थी। आप मेरी रहेंगी ना मेरे जख्म बढ़ने तक? या मैं कोई छोटा मोटा निकाह अरेंज करवाऊं जिससे कम से कम आपकी आंखों की ये बेचैनी तो खत्म हो जो मेरे हाथ पकड़ने से इनमें उतर आती है। फातिमा बेख्तियार सारिम को देखती जैसे कुछ बोलने लायक न रही। वो इतना समझदार देखने से नहीं लगता था, लापरवाह और मगरूर लगता था, जो शायद उसकी खूबसूरती और क्यूटनेस के सबब था। निकाह? वो बड़बड़ाई। हाँ, मेरी बहनों का भी पहले निकाह हुआ था, फिर शादी। वो मुस्कुराकर बोला तो फातिमा ने फिर से नजरें झुका ली। तुम इतनी सी एज में मेरी जिम्मेदारी कैसे उठाओगे? खुद पढ़ रहे हो, लाडले हो, बचपन ही चल रहा ना तुम्हारा भी। फातिमा की फिक्रें ही निराली थी। मेरी तरह मेरी वाइफ भी ये सारे लाड पाएगी मेरे जैसे। और पढ़ तो आप भी रही हैं, एज का क्या है? दिल इश्क माशूकी पर अगर आमादा है तो समझ लें अब बचपन खत्म। फातिमा गुल, अगर आप इस तरह कंफर्टेबल हैं तो बताएं, मैं इधर से निकलते ही घर में शोशा छोड़ता हूँ निकाह का। वो सरासर बेकाबू बेचैन हुए जा रहा था और फातिमा खुद भी यही चाहे बैठी थी, पर समझ ना आया कैसे मुंह फाड़े कह दे। सब मान जाएंगे, वो हिचकिचाती बोली, जिससे उसके मान जाने का जो यकीन सारिम तक पहुंचा वो बेहद अनमोल और दिल गिरफ्ता था। आई एम श्योर कि आप मेरी हाफ दुल्हन बनेंगी, निकाह दुल्हन। वो फिर से दान दिखा रहा था, जबकि फातिमा ने नजरें नीची कर लेते हल्की सी हाँ की थी। क्या सितम कि वो मुबहिम सा मुस्बत इशारा भी किसी के ख्वासों पर बड़ा हैवी रहा। तुम ठीक हो ना? वो सर झटके वापस सारिम को देखते बोली तो इसने दर्द देता तासुर दिया। अब आश की साइड की तो भयानक दर्द की टीस से महसूस हुई। ये नया नया महबूब दवा एक हद तक था। ऐसे क्यों पूछ रही हैं? सालिम के सवाल पर फातिमा ने परेशान होते देखा कि कहीं कुछ गलत तो नहीं कह दिया। ओके, नहीं पूछती, मैं अब चलती हूँ, तुम्हारी फैमिली वेट कर रही होगी मिलने के लिए। मुझे बिना किसी हक मैं बिना किसी हक के आ गई पहले, पता नहीं क्या हो गया मुझे। वो शर्मिंदा सी हुई तो सारिम ने हाथ बढ़ाकर फिर से फातिमा की गाल छुई। वो ऐसे करते कुछ अलग ही फील करवाता। आप मुझे इन सब से चुरा भी सकती हैं, आप बड़ा सख्त दिल आ चुका है आप पर। वैसे आपके जाते ही सब मुझे ठीक होने पर प्यार देने से ज्यादा एक अनजान लड़की को सबसे पहले बुलाने पर मशकूक घूरियों से नवाजने वाले हैं। मेरे हक में दुआ करना फातिमा गुल। वजह से खुद मुस्कुराया बेख्तियार, इसी तरह फातिमा मुस्काई। ये सब वक्ती मत करना सारे, मैं वक्ती ताल्लुक से बहुत डरती हूँ, क्योंकि किसी का दुनिया और जिंदगी से आकर चले जाना बहुत मुश्किल से बर्दाश्त होता है। अगर ये तुम्हारे मुख्तसर जज्बात हैं तो सोच समझ लो, अभी कुछ नहीं बिगड़ा। बाकी मैं तुम पर और तुम्हारी फैमिली पर कभी बोझ नहीं बनना चाहती, तो तुम मुझे किसी भी किस्म की जॉब से कमी मत रोकना। बस ये दो रिक्वेस्ट है मेरी तुमसे। फातिमा का नरमी से उसे अपने खदशात बताना सारिम को महबूर मुस्कुराहट बख्श गया। वो ऐसे सब कहती अच्छी लगी। वो सच में अपने चेहरे के इस खास के बावजूद बेहद खूबसूरत थी। उसके बोलने से दिल में ठंडक महसूस होती। उसका अचानक जिंदगी में आना सारिम को अपने सुधरने का इनाम महसूस हुआ। आप अपनी लाइफ में जो चाहे करें, बस मेरी होकर। बाकी मुझे नहीं पता वक्ती और मुस्तकिल जज्बात में क्या फ़र्क है, लेकिन अभी के लिए ये जो है सच है। मैं ज़्यादा कुछ नहीं जानता कि किसी को अपनापन कैसे दिया जाता है, लेकिन मैं जैसे अपनी बहनों से मोहब्बत करता हूँ, एक गहरा प्यार, जैसे अपने भाई से एक अलग उल्फियत है, जैसे मामा के लिए हर पल तड़पने वाली अटैचमेंट है, वैसे आपसे गहरी रग़बत महसूस हो रही है। मुझे नहीं लगता मैं जिनसे मोहब्बत करता हूँ उनकी मोहब्बत में कभी कमी कर सकता हूँ। तो आप अभी के लिए बेफिक्र रहें। कभी लगा आपको मैंने वक्ती जज्बात रखे आपको लेकर, तो आप जो चाहें वही होगा। वो प्यार आंखों में भर लाती, इसे ध्यान से सुनती गई और एहतिमाम इसने हमेशा की तरह नजरें झुका कर किया। अब कुछ अच्छा फील कर रही हूँ। वो नर्म सा मुस्कुराई। मैं भी। वो गहरी नजरों से फातिमा के चेहरे को निहारता उसे मुस्तरिब कर रहा था। अब मैं जाऊं?
30 मिनट तो ले ही लिए मैंने तुम्हारे। वो फिर शर्मिंदा होकर उठी तो सारिम का दिल ना चाहा वो जाए। किसी से मिलने का दिल नहीं। सबको कहे मैं फिर बेहोश हो गया। पता नहीं ये कैसी फीलिंग है। मैं भरा फील कर रहा हूँ कि जैसे जिससे मिलना था मिल लिया। वो इसे घड़ी घड़ी लाजवाब कर रहा था और वो अभी सच में रो देती। बुरी बात, सबका दिल थमा हुआ, जान निकली हुई। किसी नए के आ जाने से पुरानों की कदर घटनी नहीं चाहिए सारिम। मैं कहूंगी सारिम आप सबको याद कर रहा है। अपना ख्याल रखना। जब ठीक होकर घर जाओगे मैं आऊंगी मिलने तुमसे। वो दरवाजे की तरफ बढ़ी तो सारिम ने इसे आवाज देकर रोका। महबूबा बनकर मिलने आना। मैं मनकोहा बनाकर वापस भेजूंगा आपको। डन। सारिम की शौक नजरों ने जैसे फातिमा गुल को सरता पैर हिसारा। देखते हैं, सी यू। वो मुस्कुराती हुई बाहर निकली तो सारिम ने सख्त दर्द पर अपने सीने पर हाथ फेरा। जबकि फातिमा के बाहर निकलते ही दिशा, मिकाइल और मानिया उसकी तरफ लपके। जबकि फिरोज सुल्तान की कुछ तबीयत नासाज थी तो उनको अमाइल रूम में रेस्ट को ले गया। जबकि नू 5 मिनट पहले ही हिरत कुरैशी को अपने साथ लिए निकला था। वो कैसा है फातिमा? मानिया ने बेकरार होते पूछा। वो बेहतर है, मैं अपना इंट्रो दूं? फातिमा जरा हिचकिचाते बोली तो मिकाइल और मानिया ने प्यार से इस प्यारी सी फातिमा को देखा कि अब इंट्रो की किसे जरूरत थी। जबकि दिशा तो पहले ही रूम के अंदर चली गई। नहीं, इसने जागते ही जिसका नाम लिया उसे किसी इंट्रो की जरूरत नहीं। मेरे बच्चे, क्या तुम सारिम के घर आते ही हमारे साथ डिनर करोगी? अपनी फैमिली को भी ले आना। मिकाइल ने शफकत से फातिमा के सर पर हाथ रखा तो वो जज्बाती सा मुस्काई। मानिया भी प्यार से अपनी फ्यूचर भाभी को देख रही थी। मेरी फैमिली नहीं, बाबा के बेस्ट फ्रेंड हैं जो अंकल मेरे। वो तो बहुत बिजी होते हैं। मैं आ जाऊंगी पक्का। फातिमा ने नरमी से बताया तो दोनों मुस्कुराए। चलो खुद लाजमी आना। थैंक यू आने के लिए। मिकाइल ने मोहब्बत से उसके सर पर हाथ फेरा और अंदर बढ़े। जबकि मानिया ने जल्दी से फातिमा को गले लगाया कि वो खुद बौखला कर रह गई। ये बस सारिम के ठीक होने की खुशी है, बुरा मत मनाना फातिमा। मानिया ने अपनी खुशी को भरपूर छुपाते कहा तो फातिमा ने मुस्कुराकर सर हिलाया और इजाजत लेती गई। पर मानिया इसे जाता देखती रही। और फिर जैसे ही अंदर दाखिल हुई वो एक साइड दिशा और दूसरी तरफ मिकाइल दुकान के लाड वसूलता सारिम नजर आया। मानिया की आंखें भीगी। मुझे माफ कर दो सारिम, ये गोली मेरे हिस्से की थी। आई एम सॉरी। मेरा बच्चा ठीक है ना? दिशा की तड़प ने मिकाइल समेत मानिया को भी हैरान किया। और सारिम तो पहले ही इस तड़प से मिल चुका था। ये गोली ना लगती तो आप और डैड मेरे दाएं बाएं बैठे मेरे हाथ कैसे चूमते। उफ, ऐसा ही प्रोटोकॉल तो चाहता आया था। कमीनी खुशी हो रही है लाड़ उठवाकर। वो जरा भी उदास ना था, जैसे फातिमा गुल उसकी सारी उदासियां समेट कर ले गई हो। कमीनी खुशी के कुछ लगते। ये फातिमा का नाम क्यों ले रहे थे तुम नीम बेहोशी में? लाड प्यार तुम्हें हम सब ने दिए और अहमियत वो अचानक से नाजिल होती अप्सरा ले उड़ी। मामा, मिकाइल बाबा इससे पूछे जरा, ये जो हमें गोली करवा रहा था कि लड़की जात से कोसों दूर रहता है, फातिमा दिल के किस कोने से अंदर घुसा ली? तुम्हारे हाथ ना ये दो ही चूमेंगे। मैं और नामा तो कान खींचेंगे। हाले जरा वो। मानिया का मुंह फुलाते शिकवे शुरू किए तो सारिम का दिल सा रुका। बस ये सोच कर कि वो इस वक्त क्यों यहाँ नहीं है। नामा आपू मुझे देखने नहीं आई। वाह वाह ममा, डैड वो आप सबसे ज्यादा प्यार करती हैं तो क्यों नहीं आई? तीनों के चेहरे अफसुर्दा देखते सारिम ने तड़प कर पूछा, पर ये जवाब अभी किसी के पास ना था। वो मिल नहीं रही, तलाश हो रही है उसकी। मानिया ने अफसुर्दा होते बताया तो सारिम के चेहरे के रंग उड़े। मतलब कहाँ गई मेरी आपू जाना? वो शदीद परेशान हुए उठने लगा जब मिकाइल ने उसे पकड़ कर रोका। सिला वजूद है, कुछ होश करो सारिम, कुछ नहीं होगा उसे। तू ढूंढ लेगा। अभी तुमने होश में आकर हमारी जान निकलने से बचाने का वसीला बनकर कुछ तसल्ली दी। अल्लाह उससे भी महफूज रखेगा। मिकाइल ने दुखी सा होते कहा। पर सारिम की कुछ देर पहले की आसूदगी गर्क सी हो चुकी थी। खुद दिशा की आंखें नम पड़ी और वजह नामा थी। जबकि दूसरी जानिब नूह हिरत कुरैशी के साथ वरियाम हॉस्पिटल पहुंच चुका था। कल सुरैया बतूल की सर्जरी थी और नूह मजीद के सब हिरत कुरैशी से छुपाना नहीं चाहता था।
ہم یہاں کیوں آئے نو؟ سب خیریت ہے بچے؟ خیرت نے پریشان سا ہوتے وریام ہاسپٹل کی بلڈنگ کو دیکھتے پوچھا۔ رات ہو چکی تھی۔ کچھ ایسا ہے ہیرت انکل جو آپ کی تکلیف بن سکتا ہے؟ انہوں نے ان کی طرف زردگی سے دیکھا اور ڈیش بورڈ سے کچھ ڈاکومنٹس نکالتے ان کی طرف بڑھائے، جنہیں ہیرت نے فوراً کھولا۔ وہ سریا اور شمریز کی ڈائیورس کے پیپرز تھے، جنہیں کل کورٹ میں رجسٹر ہو جانا تھا۔ سریا بطول سائن کر چکی تھی، شمریز کے سائن بھی موجود تھے۔ ہیرت نے تڑپ کر نو کی طرف ناسمجھی سے دیکھا۔ یہ سب کیا ہے؟ مجھے کیوں دکھا رہے ہو؟ اس عورت سے میرا یا امائل کا کوئی تعلق نہیں۔ وہ دردناک حد تک شفاق ہوئے۔ ان کا بھی اس آدمی سے بھی کوئی تعلق نہیں ہیرت انکل، جس کے لیے یہ آپ کو اور امائل کو چھوڑ کر گئی۔ کیا یہ تکلیف دہ نہیں؟ بہت بہت زیادہ تکلیف میں ہونے کے باوجود کسی کا درد کم کرنے پر لگا تھا۔ ایسی برداشت بس نو کے پاس ہی تھی، لیکن امتاب نے جو تسلی دی وہ نو کو صبر تھمائے ہوئے تھی، کیونکہ وہ ارحم کو اریسٹ کرنے نکلا تھا۔ نہیں، اب مجھے فرق نہیں پڑتا وہ کس کی ہے اور کس کی نہیں۔ خیرت صاحب نے وہ پیپرز واپس نو کو تھمائے۔ لاسٹ سٹیج آف پینکریاٹک کینسر۔ نو کے دردناک انکشاف پر حیرت قریشی نے واپس نو کو دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں سرخی تیر رہی تھی۔ کس کو؟ وہ بولے پر آواز ٹوٹ سی گئی۔ سریا آنٹی کو۔ وہ یہیں ایڈمٹ ہے۔ کل 1 بجے ان کی سرجری ہے۔ بچنے کے چانس صرف 20% ہے۔ اگر کوئی دل میں شکوہ یا شکایت دبی ہے تو جیتے جی کر سکتے ہیں۔ امائل کو تو ہم سب سنبھال لیں گے، پر آپ کی تکلیف سوچنا بھی ناممکن، تو اس کی تلافی تو ہے ہی بہت دور۔ میں امائل کو نہیں بتا سکا، نہ اس وقت میری ہمت ہے اسے بتانے کی، تو یہ ذمہ داری آپ کو سونپتا ہوں۔ میری نامہ مل جائے پھر ہی کچھ تسلی دینے لائق ہو سکوں گا۔ امائل کو صبح بتا دیجیے گا تاکہ وہ بھی ان سے مل لے، پر پہلے آپ مل لیں۔ شاید بہت کچھ ایسا ہے جو آپ نہیں جانتے ہیرت انکل۔ نو نے ان کے کامتے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر دبایا، جو شخص جانے کس قدر حزن میں تھا کہ آنکھیں انگارہ ہو کر بھیگنے لگی تھی۔ یہ آگاہی دردناک تھی، روح جھنجھوڑنے والی تھی۔ امائل کی فکر مت کرو، جا کر نامہ کو ڈھونڈو تاکہ کل سرجری میں بیسٹ دے سکو۔ میری دعا تمہارے ساتھ ہے۔ ہیرت نے دل سوز انداز میں نو کی گال تھپکی اور باہر نکلے، جبکہ نو کی نظروں سے اس شخص کا لڑکھڑانا مخفی نہ تھا۔ امتاب کی کال پر نو نے جلدی سے فون اٹھا کر کال پک کی۔ نو، ارحم پکڑ میں آ گیا ہے۔ اس کے گودام کا چپا چپا چھان لیا، نامہ کہیں نہیں ملی۔ میں اسے تھانے لے کر جا کر بجلی کے جھٹکے لگواتا ہوں کہ نامہ کو کہاں رکھا ہے یہ بتائیں۔ تم پریشان مت ہونا، صبح ہونے سے پہلے تمہاری نامہ کو کہیں سے بھی ڈھونڈ لاؤں گا، یہ میرا وعدہ ہے تم سے۔ امتاب کی آواز ذرا بکھری لگی، جو نو کی ساری امید بکھیر گئی۔ مجھے اس کا سراغ بتا دو بس، میں خود ڈھونڈ لوں گا۔ امتاب، کرن مجھے کالز کر رہی ہے، اس سے رابطہ کرو، پریشان ہوگی۔ پلیز جلدی کرو، یہ باہر پھیلتا اندھیرا میرے اندر بڑھ رہا ہے۔ انہوں نے اپنی آواز کو بھرپور مضبوط کرتے کہا اور کال آف کر دی۔ وہ گہرا سانس بڑھے گاڑی سٹارٹ کرتا نکلا اور سیدھا دہان ولا پہنچا۔ سالم ہوش میں ہے، یہ خبر ایک طرف سے پرسکون کر رہی تھی، پر نامہ کا اتنے گھنٹوں سے غائب ہونا اب نو کی جان پر بن رہا تھا۔ نامہ کی رولز رائس اسمارٹ کے باہر مل چکی تھی، جس کی کیز وہیں نیچے ہی امتاب کے لوگوں کو پڑی ملی۔ تبھی وہ اسے دکان ولا چھوڑ کر جا چکے تھے۔ اسے دیکھ کر نو کا مزید دم گھٹتا محسوس ہوا۔ پھر بڑی مشکل سے وہ خود کو کمپوز کیے گھر میں داخل ہوا۔ وہ سیدھا اپنے اسٹڈی ہی آیا تھا۔ دروازہ کھول کر اس سے پہلے اندر جا کر کاؤچ پر لڑکتا، یکدم کچھ یاد آنے پر وہ لاکر کی طرف بڑھا۔ پھر اپنا لاکر کھولتے نظر نامہ کے لیٹر پر گئی تو نو وہیں رولنگ چیئر پر بیٹھا، آنکھیں بالکل مرجھا گئی تھی۔ مجھے کیا پتا تھا تمہارا لیٹر اس طرح پڑھوں گا، نہ جانے کیا قہر چھپا رکھا ہوگا تم نے اب اس میں میرے لیے مزید۔ کہاں ہو تم نامہ؟ یا اللہ مجھے ہمت دے۔ انہوں نے بڑی بھاری سانسیں بھری اور پھر بہت ہمت کی اس نے وہ انویلپ کھولا۔ اس میں ایک سفید فولڈ ہوا پیپر تھا، زیادہ لمبی سطر نہ تھی۔ انہوں نے دھندلائی آنکھیں رگڑی اور پھر نامہ کا لیٹر پڑھنا شروع کیا۔ نو، میں نے اس لیٹر میں کچھ بلنڈرز لکھے ہیں، انہیں آپ میری الٹی حرکتیں یا سیکرٹس کہہ سکتے ہیں۔ میں یہ سب آپ کو نہیں بتا سکتی، خامہا ڈانٹ پڑ سکتی ہے۔
تو پلیز اگر یہ پڑھ کر غصہ ہے تو یاد کر لیجیے گا مجھے اونچی آوازوں سے ڈر لگتا ہے، اور اگر پیار آیا تو جسٹ ہگ می۔ یہ چند سطریں تمہید تھی۔ روح کی آنکھیں ابھی سے نم تھی۔ آپ جانتے نہیں جس بائک رائڈ کو آپ نے ہائر کیا تھا وہ لیسبین تھا۔ اس نے ریس سے پہلے مجھے دھمکایا، بری باتیں کی، وہ آپ کو دھوکہ دے رہا تھا۔ یہ سب تو ٹھیک، پر اس کی آپ پر گندی نظر تھی، یہ مجھ سے برداشت نہیں ہوا۔ میں نے ایک چھوٹے سے کرمنل کو کچھ پیسے دے کر جیمی کو بہت بری طرح پٹوایا۔ وہ کرمنل ایک کرائے کا بندہ تھا جس کے بارے مجھے استنبول سے پتا تھا۔ وہ میری ایک کلاس فیلو کا منگیتر تھا۔ اس کام کے لیے بھی میں نے اسی کو ازمیر بلایا، لیکن اس نے جیمی کو کچھ زیادہ ہی سینک دیا کہ اس کی ریڑھ کی ہڈی تک متاثر ہو گئی۔ میں نے کہا یہ آدمی کبھی آپ کو چھونے یا سوچنے لائق نہ رہے۔ جیمی زندہ تو بچ گیا، پر بعد میں مجھے یہ آپ کو بتاتے موت آئی۔ پتہ نہیں یہ میں نے کیوں کر دیا۔ میں کرمنل خود کو کبھی نہیں لگی جتنی اس دن۔ اور دوسرا بلنڈر کچھ زیادہ برا ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے آپ کے سوئے ہوئے میں نے آپ کا فون چیک کیا، جہاں امتاب محمد کا ایک میسج تھا۔ وہ کچھ عجیب تھا، جیسے کسی دوست کی طرف سے کم اور لور کی طرف سے زیادہ ہو، اور کچھ معافی تلافی والا کہ اس نے جو جذبات آپ کے لیے رکھے وہ اس پر پریشان ہے، نادم، ایسا سب دماغ خراب کرنے والا پیغام۔ میرا دماغ گم گیا۔ میں نے کچھ نہیں سوچا اور اپنی اسی کرمنل بوائے فرینڈ والی کلاس فیلو کو وہ میسج بھیجا، جس نے مجھے کہا یہ بھی تمہارے شوہر کا لور لگ رہا ہے۔ اف، یہ لکھتے ہوئے میرا ہاتھ کانپ رہا ہے۔ یہ سنتے میں پاگل ہی ہو گئی۔ میں نے اسی سے پوچھا کہ کیا کروں، تو اس نے کہا میں کرتی ہوں، مجھے اس کی بیوی کا ایڈریس دو۔ میں نے کرن اور امتاب کا ایڈریس نکلوایا اور اسے بھیجا، جس نے مجھے کہا کہ وہ کچھ ایسا کرے گی کہ ان دو سے بھی نو کی جان چھوٹ جائے۔ اب میں ڈر رہی ہوں کہ وہ کیا کرے گی۔ منع بھی نہیں کیا جا رہا۔ میں نے یہ دونوں کارنامے چھپ چھپا کر کسی جاسوسی کی فلم کی ہیروئن کی طرح کیے، اور بتانے کی ہمت نہیں۔ ہوپ سو آپ یہ لیٹر جلدی پڑھیں اور مجھے کوئی عقل مندانہ ڈانٹ دیں تاکہ میں دوسرے بلنڈر کو وقت سے سنبھال لوں۔ آئی نو آپ اس لیٹر کو لو لیٹر سمجھ رہے ہوں گے، پر یہ میرے کارناموں کا پلندہ ہے۔ آپ میری ان الٹی حرکتوں پر مجھے ڈانٹیں، مجھ پر چلائیں، یا میرے پاگل پن پر ہمیشہ کی طرح دل مہربان کریں، حق کریں، یہ آپ پر ہے۔ لیکن یہ سچ ہے، مجھے اب آپ کو دنیا کی لڑکیوں سے نہیں لڑکوں سے بچانا پڑے گا۔ اف، میں کہاں جاؤں؟ بس اور کچھ نہیں لکھا جا رہا۔ اب آپ کے ری ایکشن کا ویٹ ہے۔ آپ کی بد دماغ کرمنل نامہ کا دماغ تو سچ میں یہ کرمنل نامہ روح کا دماغ تو سچ میں یہ کرمنل نامہ پڑھے گھوم گیا۔ کیا ری ایکشن دے، یہ تو سمجھ سے باہر تھا۔ پر فوراً فون نکال کر اس نے اپنے کسی آدمی کو کال ضرور کی۔ فوراً فون اٹھا لیا گیا۔ یہ آدمی نو کی بائک ریس اکیڈمی کے اونر کا تھا، جبکہ جیمی اس کی دور کی خالہ کا بیٹا بھی تھا۔ جیمی کہاں ہے آج کل رضی؟ نو نے لیٹر وہیں رکھتے اٹھ کھڑا ہوتے اضطرابی کیفیت میں پوچھا۔ سر وہ مہینے سے ہاسپٹل ایڈمٹ تھا، بلکہ اس سے بھی زیادہ دن۔ کسی نامعلوم آدمی نے بہت بری طرح پیٹا تھا اسے۔ کل ہی ڈسچارج ہوا ہے۔ سب خیریت ہے؟ رضی کی بات سنے نو کا دماغ بری طرح پھڑکا۔ ہاں، آج کل کہاں رہ رہا ہے؟ مزید نو نے پوچھا۔ میں لوکیشن نکال کر دے سکتا ہوں، اس کے پکے ٹھکانے کا تو علم نہیں، پر کال کی تھی اس نے مجھے صبح، گاڑی مانگی تھی میری 1 گھنٹے کے لیے۔ رضی نے بتایا تو نو نے کن پٹی سہلاتے سر ہلایا۔ ارجنٹ اس کی لوکیشن بھیجو مجھے۔ نو نے اسے کہتے ہی کال کاٹی، جبکہ واپس لیٹر اٹھا کر وہ نامہ کے کارنامے دیکھے گہرا سانس بھر گیا۔ میری پاگل دیوانی، تم مجھے واقعی اس دنیا سے بچا لو گی، پر یہ جو اپنی جان پنگے میں پھنسائی ہے نا، اس پر حق یا ڈانٹ نہیں بنتے۔ مل لو ایک بار، پھر سناتا ہوں اس کی سزا تمہیں۔ انہوں نے وہ لیٹر فولڈ کرتے واپس لاکر میں رکھا اور میسج نوٹیفیکیشن پر جلدی سے وہ لوکیشن آن کی۔ یہاں سے 25 منٹ کی دوری پر وہ جگہ تھی، اور نو نے ڈیڈ کی گاڑی کی چابی ہی دوبارہ اٹھائی اور اپنی آنکھیں رگڑتا ہوا اسٹڈی روم سے باہر نکل گیا، جبکہ ہیرت قریشی اب تک سریا بطول کے کمرے کے باہر بیٹھے تھے۔ وہ اندر تھی، جبکہ ان کے اندر ہمت نہ تھی وہ ہل بھی پاتے۔ وہ یوں تھے جیسے ان کی جان وجود سے دھیرے دھیرے سرک رہی ہو۔
جی جناب، تو کیسی لگی آپ کو آج کی دھماکے دار اور ان ایکسپیکٹڈ سی ایپیسوڈ؟ تو یقیناً مزے کی لگی ہوگی، کچھ نیا پڑھنے کو ملا ہے، کچھ تھرلنگ سا اور کچھ چیزی سا، کچھ کرنج سا کہہ سکتے ہیں آپ لوگ۔ تو یقیناً آپ کو مزے کی لگی ہوگی آج کی ایپیسوڈ۔ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت ہی دھماکے دار ہونے والی ہے، بلکہ نیکسٹ ویک میں بھی لاسٹ ویک ہو اور بہت ہی اسپیشل ہوگا۔ سنڈے کو ایپیسوڈ نہیں آئے گی کیونکہ مجھے تھوڑا لاسٹ ایپیسوڈ کے پوائنٹس لکھنے ہیں، تھوڑا ٹائم چاہیے کیونکہ اینڈنگ ہمیشہ ٹائم لیتی ہے۔ تو پھر اس کو اینڈ کر کے میں پھر انشاءاللہ اگلے ناول کا آپ کو سنیک دے دوں گی جو اس سے بھی دھماکے دار ہوگا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے بائے بائے، اللہ حافظ۔